बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के कत्ल के मामले में 15 साल बाद एक नया मोड़ आया है। उंगलियां अपनों की जानिब मजीद उठना शुरू हो चुकी हैं और ब्लैकबेरी मोबाइल से और दीगर तमाम तर आस्पेक्ट्स के हवाले से कुछ नए अहम इंकशाफात हुए हैं। नया गवाह सामने आ चुका है और एक नया पेंडोरा बॉक्स खुला है। उंगलियां जनाब आसिफ अली जरदारी की जानिब उठना शुरू हो चुकी हैं और ये एक्सक्लूसिव डिटेल्स मैंने आपके सामने रखनी है, जिससे पूरा मंजरनामा बदल सकता है। क्योंकि जिस वक्त मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को जाहिर बात है कत्ल किया गया, उसी 27 दिसंबर 2007 को रावलपिंडी के लियाकत बाग में एक इंतखाबी जलसे के बाद रवानगी के वक्त, तो उस वक्त जनरल परवेज मुशर्रफ का दौरे हुकूमत था और बहुत सी चीजें सामने लाई गई, बहुत से इल्जामात लगवाए गए, उंगलियां जनरल परवेज मुशर्रफ के ऊपर उठाई गई और यहाँ तक कहा गया कि इन्होंने दहशत गर्दों के जरिए मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को शहीद करवाया है। अलबत्ता बहुत से पुरस्रार वाकयात उस वक्त भी पेश आए, चाहे वक़ुआ से सबूतों को मिटाना, धो देना, वहां पर तमाम तर चीजें करना। लेकिन हैरत की बात यह थी कि 2008 में जब इनकी अपनी हुकूमत आई पीपल्स पार्टी की, और जाहिर बात है मोहतरमा की शहादत के बाद पूरे पाकिस्तान में हवा बदल गई और पीपल्स पार्टी की हुकूमत आनी ही आनी थी, क्योंकि अवाम की एक इमोशनल अटैचमेंट थी पीपल्स पार्टी के साथ। उस वक्त आसिफ अली जरदारी शरीक चेयरमैन बने मोहतरमा की एक वसीयत के मुताबिक, जो कि मुतनाज़ रही, और उसमें बिलावल भुट्टो साहब को चेयरमैन और आसिफ अली जरदारी साहब को उनके बड़े होने तक को चेयरमैन का ओहदा दिया गया। जरदारी साहब प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान बन गए। रहमान मलिक साहब मरहूम, जो कि वफात पा चुके हैं, वो वजीर दाखिला के ओहदे पर रहे। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यहाँ पर यह पैदा हुआ कि अपने दौरे हुकूमत में भी आप जिस शहादत की वजह से इतने बड़े ओहदे पर और इतनी बड़ी पावरफुल हुकूमत बनाने में कामयाब हुए, और अवाम कम अज कम ये सोच रही थी कि 5 साल में अपना बदला, अपनी लीडर के कातिलों का मामला कौम के सामने ये ले आएंगे। कातिल तो किराए के होते हैं, उनके हवाले से कह देना कि फलां ने कत्ल किया या फलां ने किया, ये चीजें बहुत पीछे रह जाती हैं। अब इस मामले में बहुत सी चीजें, बहुत से सवालात उठते रहे, उंगलियां उठती रहीं। जाहिर बात है जरदारी साहब के ऊपर भी बातें होती रहीं, सोशल मीडिया पर भी आज के दिन तक बातें इसी तरह हो रही हैं। वसीयत के ऊपर उनके अपने लोगों ने बहुत से एतराजात उठाए, उंगलियां उठाई, और तमाम तर चीजें पूरी कौम के सामने हैं और एक कंफ्यूजन की सी फिजा हमेशा से कायम रही और जनरल परवेज मुशर्रफ के ऊपर भी इल्जामात लगते रहे। नाज़रीन कराम, अब एक ऐसा मौका जिसमें जनरल परवेज मुशर्रफ वापस आ रहे हैं, उनके हवाले से उनका अपना इदारा कह चुका है, उनकी फैमिली का भी अटल फैसला है, नवाज शरीफ भी लेट चुके हैं। यहाँ पर बहुत से सवालात उठते हैं, बहुत सी चीजें एक ऐसे वक्त पर क्लियर हो रही हैं जब एक बड़ा ही क्रूशियल मोमेंट है पाकिस्तान की हिस्ट्री का। सिंध पुलिस के साबिक सीनियर अफसर राव अनवार साहब एक नए गवाह के तौर पर सामने आए हैं और उन्होंने कुछ इल्जामात लगाए हैं और ये इल्जामात डायरेक्टली अपने ही घर की तरफ उंगलियां उठा रहे हैं। एक परसेप्शन बन रहा है। उनका कहना है कि साबिक वजीर आजम बेनज़ीर भुट्टो के कत्ल केस की JIT रिपोर्ट, जो जॉइंट इन्वेस्टिगेशन ट्रिब्यूनल बनता है, जो टीम बनती है, उसकी जो रिपोर्ट थी JIT की, उस पर उस वक्त के वजीर दाखिला, जो कि अब इस दुनिया में नहीं रहे, रहमान मलिक के दबाव की वजह से उन्होंने दस्तखत किए ताकि जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ को केस में शामिल तफ्तीश किया जाए। यानी कि जनरल परवेज मुशर्रफ को इस केस में शामिल करने के लिए जबरदस्ती बनता नहीं था। JIT की रिपोर्ट पर मेरे दस्तखत दबाव डालकर, प्रेशर डालकर उस वक्त के वजीर दाखिला ने करवाए। अब इस सब में मैं आपको ये बता दूं कि राव अनवार ने दौरान गुफ्तगू इंकशाफ किया कि बेनज़ीर कत्ल केस के हवाले से बनाई जाने वाली JIT रिपोर्ट पर उन्होंने दस्तखत से इनकार किया था कि मैं परवेज मुशर्रफ का जो पॉइंट ऑफ व्यू है उसे जाने बगैर इन दस्तावेजात पर दस्तखत नहीं कर सकता। ये कैसे हो सकता है?
کہ آپ ایک سائیڈ کی سٹوری نہ سنیں اور یک طرفہ فیصلہ کر دیں، اور یہ بات میں نے رحمان ملک کو بتا دی تھی۔ یہ رو انوار کا کہنا تھا کہ بے نظیر بھٹو کی جے آئی ٹی میں میرا اور دیگر پولیس افسران کا نام 2010 میں شامل کیا گیا تھا، اور مجھے نہیں پتا تھا کہ میرا نام اتنی تاخیر سے کیوں شامل کیا گیا، لیکن میرے اس افسوسناک واقعے کے حوالے سے خاصے شکوک و شبہات تھے۔ یعنی اس واقعے کے حوالے سے مجھے بہت سی چیزوں پر شک تھا۔ بے نظیر کے 2 بلیک بیری تھے جنہیں 3 سال تک جے آئی ٹی کے سپرد نہیں کیا گیا۔ کس کی گورنمنٹ تھی؟ کیوں بے نظیر بھٹو کے جو 2 بلیک بیری موبائل فونز تھے وہ کیوں جے آئی ٹی کے حوالے 3 سال تک نہیں کیے گئے؟ سابق ایس ایس پی رو انوار نے بتایا کہ اب چونکہ مشرف کی خرابی صحت کے حوالے سے خبریں آ رہی ہیں اور کہا جا رہا ہے کہ وہ زندگی اور موت کی کشمکش میں مبتلا ہیں، لہٰذا میں یہ بات ریکارڈ پر لانا چاہتا ہوں تاکہ تاریخ کا یہ حصہ بن جائے، ہسٹری کا حصہ بن جائے اور میں اپنا حصہ ڈال سکوں۔ ناظرین کرام، ظاہری بات ہے یہ ہونا ہی ہوتا ہے۔ ٹاپ پوزیشن پر بیٹھے شخص کو لگتا ہے کہ یہ چیزیں باہر نہیں آئیں گی، لیکن پھر بھی آ کر رہتی ہیں۔ آخری عمر میں بیوروکریٹس، جرنیلز کتابیں لکھ کر ہسٹری کی سمت درست کرتے ہیں، تو یہ کہتے ہیں کہ کیونکہ مشرف زندگی موت کی کشمکش میں ہیں تو میں یہ باتیں ریکارڈ پر لانا چاہتا ہوں کہ مجھے سابق صدر جنرل پرویز مشرف کا بے نظیر قتل کیس میں کردار کہیں نظر نہیں آیا، اور اس حوالے سے جب شواہد مانگے گئے تو وہ بھی نہیں ملے، لہٰذا اس وقت جے آئی ٹی پر دستخط کرنے کو کہا گیا تو میں نے انکار کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ بے نظیر قتل کیس کی تحقیقات صحیح انداز میں نہیں چلائی گئیں۔ اس واقعے کا آپریشنل کمانڈر اکرام مسعود تھا، جبکہ بیت اللہ مسعود اس واقعے کا ماسٹر مائنڈ تھا۔ 18 اکتوبر کے اس واقعے میں طیب مسعود کی زیر قیادت گروپ بھی شامل تھا۔ اس کے بعد ایسے شواہد بھی ملے ہیں کہ وہ سراب گوٹ میں روپوش بھی رہا۔ انہوں نے مزید کہا کہ دونوں واقعات کی تحقیقات صحیح انداز میں نہیں چلائی گئیں۔ اگر تحقیقات صحیح انداز میں چلائی جاتی اور اکرام مسعود کو گرفتار کر لیا جاتا تو یہ کیس آسانی سے حل ہو سکتا تھا، یہ کیس آسانی سے حل ہو سکتا تھا، اور چونکہ بہت سی چیزیں چھپائی جا رہی تھیں لہٰذا میں نے جے آئی ٹی پر دستخط سے انکار کر دیا۔ میں نے اس معاملے سے اپنے آپ کو سائڈ پر کر لیا۔ ناظرین کرام، اب یہ چیزیں اس وقت بڑی اہم ہو چکی ہیں اور اس پورے کے پورے سناریو میں اس معاملے پر سوالات اٹھیں گے، اور رحمان ملک صاحب اس وقت کی گورنمنٹ پیپلز پارٹی کے اوپر بھی کہ آپ کیوں مشرف صاحب کو اس میں لانا چاہتے تھے جب ان کا رول نہیں تھا، آپ کیوں اتنی اہم تحقیقات کا رخ موڑنا چاہ رہے تھے۔ اللہ نہ کرے کسی کے ساتھ گھر میں ایسا واقعہ پیش آئے، کیوں کوئی اس موقع پر تحقیقات میں سیاست تو نہیں کرتا، وہ تو چاہتا ہے کہ پتہ چلے کہ کس نے ہمارا گھر اجاڑا۔ اتنی بڑی عظیم لیڈر تھیں، پہلی خاتون وزیر اعظم تھی عالم اسلام کی، تو عوام اس کا جواب مانگتی ہے۔ رحمان ملک تو اب اس دنیا میں نہیں رہے، تو یہ جوابات جو پیچھے رہ گئے ہیں، جو اس وقت کے ارباب اختیار تھے، ان سے بھی لینا چاہیے کہ اس معاملے کو کم از کم دودھ کا دودھ پانی کا پانی تو ہو جائے، کیونکہ اس میں سب سے بڑی زیادتی پیپلز پارٹی کے جیالوں کے ساتھ ہوئی ہے، جو آج بھی محترمہ بے نظیر بھٹو کا نعرہ لگاتے ہیں، لیکن انہیں یہ نہیں پتا کہ بے نظیر بھٹو کو شہید کس نے کیا۔ اب بھی انہی کی یعنی پیپلز پارٹی کی ایک حکومت آئی ہوئی ہے، اب کر لیں، لیکن یہ کیوں نہیں کر رہے، اس پر بہت سے سوالات کھڑے ہوتے ہیں۔ ناظرین کرام، آپ کی اس حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔